अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू राउंड टू पीके। मैं हूं रफ़ात असगर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे तालिबान के ऊपर। तालिबान कैसे वजूद में आए, कौन सी ताकतों ने इनको सपोर्ट किया और ये कैसे पावर में आए। अफ़गानिस्तान से रूसी फ़ौज का आखिरी काफ़िला 15 फरवरी 1999 को दरियाए अमूर पार करके स्वेत रूस वापस चला गया, लेकिन अपने पीछे एक तबाही और बर्बादी की दास्तान छोड़ गया। सैकड़ों छोटे बड़े कमांडर अफगानिस्तान पर कंट्रोल के लिए आपस में दस्त व गिरेबान हो गए। यानी कि वो फोर्सेस निकल गई लेकिन कमांडर कुछ पीछे रह गए। उन्होंने आपस में मिलके अफगानिस्तान को कंट्रोल में, कुछ हिस्से अफगानिस्तान के कंट्रोल में ले लिए। जो सुपर पावर की दौड़ के लिए अमेरिका और रूस, जो सुपर पावर की दौड़ के लिए 10 साल अफगानिस्तान में जंग लड़ रहे थे, अब ला ताल्लुक होकर मॉस्को और वाशिंगटन जा बैठे। अफगानिस्तान से निकलकर वो अपने अपने मुल्क में चले गए। जबकि काबिल में जंग का जो गर्म महाज ठंडा ना हो सका, क्योंकि अफगानिस्तान में अमेरिका का दिया और रूस का छोड़ा इतना असला मौजूद था कि मज़ीद 10 साल भी लड़ाई जारी रहती और ख़त्म ना होती। ऐसे में पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया ने अफ़गानिस्तान के बड़े कमांडर्स को मक्का मुकरमा में इकट्ठा किया। खाना काबा के साए में बैठकर एक मुआहिदा तय पाया। इसमें तय पाया कि तमाम अफ़गान कमांडर आपस में लड़ाइयाँ ख़त्म कर देंगे और रूसी असला जो ज़्यादा ख़तरनाक है वो वापस कर देंगे। लेकिन ऐसा ना हो सका, जिसकी एक बड़ी वजह थी पश्तून और ताजक गिरोहों की सदियों पुरानी दुश्मनियाँ। अफ़गान पर कब्ज़े के लिए जो पश्तून और ताजक गिरोह बाहम दस्त व गिरेबान थे, इनमें 2 गिरोह नुमायाँ थे। ताजक कमांडर्स में अफ़गान सदर बरहानुद्दीन रब्बानी और इनके वज़ीर दिफा अहमद शाह मसूद थे, जबकि पश्तूनों के कायद गुलबदीन हिकमत यार थे। एक चौथे लीडर अब्दुल रशीद दोस्तम भी थे, जो मिज़ार शरीफ पर अपने 20,000 जंगजुओं के साथ मौजूद थे। ये कमांडर स्वेत जंग के दिनों में रूस के साथ थे, लेकिन हिकमत यार को ताकतवर होते देखकर इन्होंने पांसा पलटा और पश्तून कमांडर की जमात हज़्बुल इस्लामी, जो पश्तून कमांडर इनकी जमात का नाम हज़्बुल इस्लामी था, उसके साथ मिल गए। जलालाबाद में हाजी कदीर की हुकूमत थी, जबकि हेरात में जनरल इस्माइल और कंधार में गुल आगा ने हुकूमत बनाई हुई थी। ये सब किसी मरकज़ी हुकूमत को नहीं मानते थे। इनकी मतलब अफ़गान के मुख्तलिफ एरियाज़ में इन्होंने अपनी हुकूमत बनाई हुई थी। ये किसी मरकज़ी हुकूमत को नहीं मानते थे और हर एक का दावा था कि वो पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करेगा। मतलब इनमें से जो हर एक कमांडर था, वो उसका ये दावा था कि वो दूसरे 3-4 जो कमांडर्स हैं उनको हराएगा और पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करेगा और हुकूमत करेगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात इन तमाम गिरोहों के साथ स्वेत अफ़गान जंग के ज़माने से चले आ रहे थे, लेकिन पश्तून कमांडर गुलबदीन हिकमत यार के साथ ज़्यादा गहरे राब्ते में थे, जिसकी 2 वजूहात थीं। एक ये कि अफ़गान में पिछले 300 साल से सिर्फ पश्तूनों की हुकूमत रही है और वैसे भी अफ़गान आबादी का 40% से ज़्यादा जो हिस्सा है वो पश्तूनों पर मुश्तमिल है, जबकि बाकी ग्रुप जो हैं बहुत कम तादाद में हैं। दूसरी वजह ये थी कि पाकिस्तान के मगरबी इलाकों में भी आबादी का बड़ा हिस्सा पश्तूनों पर ही मुश्तमिल था और है। अभी भी पश्तून है जो पाकिस्तान के मगरबी इलाकों में ज़्यादातर वहाँ पे पश्तूनों की आबादी है। 1994 में हिकमत यार और रशीद दोस्तम के इत्तेहाद ने काबिल का मुआसरा किया। इनमें से 2 जो कमांडर थे, इन्होंने आपस में मिल के काबिल पर हमला कर लिया। अब जो काबिल शहर था उसके अंदर ताजिक कमांडर्स रब्बानी और अहमद शाह मसूद थे और शहर के बाहर पश्तून कमांडर हिकमत यार और अपने कम्युनिस्ट इत्तेहादी रशीद दोस्तम के साथ खड़े थे। दोनों तरफ से शदीद बमबारी और राकटों का तबादला हुआ। इन्होंने आपस में मतलब 2 कमांडर एक साइड पे हो गए। अफ़गानिस्तान में 4 कमांडर्स का जो कब्ज़ा था मुख्तलिफ इलाकों पे, 2 एक साइड पे हो गए और 2 एक साइड पे। काबिल में 2 मौजूद थे और 2 जो है उन्होंने काबिल के बाहर से आके काबिल पे हमला कर दिया। लेकिन वो काबिल फतह ना कर सके। इस तवील लड़ाई का नतीजा ये निकला कि गुलबदीन और दोस्तम का इत्तेहादी
बुरी तरह से हार गया। जिन्होंने काबिल पे हमला किया था 2 कमांडर्स ने, गुलबदीन और दोस्तम ने, वो हार गए और पसपा होने पर मजबूर हो गए। हिकमत यार इस शिकस्त के बाद जम ना सके और आखिरकार तेहरान में पनाह लेकर बैठ गए। काबिल में रबानी और मसूद के फातह इत्तेहाद ने भारत और रूस से ताल्लुकात बढ़ा लिए और यूं पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI ने एक नया चैलेंज पैदा किया। दूसरी तरफ अमेरिका और सोवियत रूस के निकल जाने के बाद अफगानिस्तान में क़याम अमन की जिम्मेदारी मजबूरन पाकिस्तान को उठाना पड़ी, क्योंकि लाखों अफगान मुहाजिरीन जो है इसी सूरत अफगानिस्तान वापस जा सकते थे जब वहाँ अमन कायम हो जाए। लेकिन हिकमत यार की शिकस्त और मुसलसल खाना जंगी ने पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान के साबिक मुआशी मुआवन सऊदी अरब को भी बहुत मायूस किया। लेकिन ये मायूसी एक और सानिया के रद्द अमल में दूर हो गई। बलूचिस्तान से मुंसलिक अफगान सूबे कंधार में एक दिल रोज़ वाक़या पेश आया। वो वाक़या ये था कि एक मदरसे के तालिब इल्म से एक मकामी कमांडर ने जिनसी ज़्यादती की और फिर उसको कत्ल कर दिया। इस तरह वहाँ पे बच्चियों के साथ भी जिनसी ज़्यादतियाँ होती रहीं और उनको मार दिया जाता रहा। और ये काम वही कमांडर करता था, क्योंकि उस कमांडर का उस इलाके पर कब्ज़ा था। मतलब ऐसा अफगानिस्तान के और इलाकों में भी होता रहा। लेकिन कंधार में जो सूरत हाल है वो थोड़ी मुख्तलिफ थी। वो यूं कि कंधार से अफ़गानियों की बड़ी तादाद बलूचिस्तान में हसूल इल्म के लिए आई हुई थी। ये तालिब इल्म मौलाना फजल रहमान के मदारिस में तालीम हासिल करते थे। ये मौलाना फजल रहमान काफ़ी पुराने हैं, आप इस तरह ये ना समझे कि ये अभी PDM में आए हैं तो थोड़े हाईलाइट हुए, मशहूर हुए हैं। ये ना समझे कि ये अभी सियासत में आ रहे हैं। इनकी जो तारीख है शायद पाकिस्तान के सारे सियासतदानों से पुरानी है। जो मौलाना साहब हैं वो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर परेशान रहते थे। एक दिन इन सब ने मिलकर एक गैर मारूफ और 4 दफ़ा रूसी गोलियों से ज़ख्मी होने वाले जो उसके में वहाँ पे जो हुकूमत मौजूद थी और चांदे के लोग वहाँ पे बागी हो चुके थे, और एक ऐसा लड़का था जो रूसी गोलियों से 4 दफ़ा ज़ख्मी हुआ था। अब वो शख्स बन चुका था, 39 साल उम्र थी उसकी। उसको अपना लीडर बना के इन्होंने, जो बागी हो चुके थे 2-4 लोग तालिब इल्म, इन्हें अपना लीडर बनाया और ख़ुद को तालिबान कहने लगे। जिसका जो लीडर था उसका नाम था मुल्ला उमर। ये काफ़ी मशहूर शख्सियत है। रिसेंटली जो अमेरिका ने ड्रोन मार के इनको हलाक किया था। अब इन्होंने पता क्या किया, जो तालिबान का ग्रुप था, इनका लीडर मुल्ला उमर था, इन्होंने सबसे पहले ये काम किया कि ज़्यादती करने वाला जो कमांडर था उसके गार्ड को अपने साथ मिलाया और कमांडर को कत्ल कर दिया। मकतूल कमांडर के कब्ज़े में जो बड़ी तादाद में रूसी असला था वो इन्होंने अपने कब्ज़े में ले लिया और गार्ड भी साथ मिला हुआ था उसका। इसकी ताकत, जो तालिबान की ताकत थी, वो दुगनी हो गई। दूसरा फ़ायदा ये हुआ कि कंधार में तालिबान की अच्छी शोहरत फैल गई, जिसकी वजह से कारोबारी लोग तालिबान से मिले और मुआहदा किया कि इनकी हिफाजत के बदले फलों और सब्जियों के ताजिर तालिबान की माली मदद भी करेंगे। अब तालिबान के पास माली असला और नेक नाम थे। ये मतलब इनका गब्बर मूवी तो देखी होगी आपने, करप्ट ऑफिसर्स को ये निशाना बनाते थे। मतलब जो ज़्यादती करते हैं मुल्क में, जो करप्शन करते हैं, उनको ये निशाना बनाते थे शुरू में। इसके भरोसे पर आगे बढ़े ये लोग। कंधार में हर चंद किलोमीटर पर एक नया कमांड था। कंधार में उन्होंने चौकियां बनाई हुई थी जो टैक्स और भत्ता वसूल करते थे। तालिबान ने तमाम नाके हटाकर रास्ता साफ करना शुरू कर दिया, जो अफगानिस्तान के जनूबी इलाके में अमन कायम होना शुरू हो गया। इन्होंने मतलब बहुत अच्छा काम किया। अफगानिस्तान के साबिक सदर हामिद करजई इन दोनों पाकिस्तान में मुक़ीम थे। इन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया, मतलब जो साबिक सदर है हामिद करजई, ये वहाँ पे जब खाना जंगी हुई तो वो पाकिस्तान में शिफ्ट हो गए। पाकिस्तान की बाकायदा उन्होंने पाकिस्तान की शहरियत हासिल की और यहाँ पर रहने लगे। उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया कि तालिबान शुरू में अच्छे लोग थे, और ये हकीकत है, तालिबान शुरू में अच्छे लोग थे, अमन के लिए ये काम कर रहे थे। इन्होंने ख़ुद भी तालिबान को $50,000
اور افغان جہاد کے زمانے میں چھپایا ہوا جو روسی اسلحہ تھا، جب روس کی فوجیں نکلی افغانستان سے تو وہ اسلحہ اور کچھ چیزیں وہاں پہ چھوڑ گئیں، تو وہ صدر صاحب نے قبضے میں لیا، اور اب وہ انہوں نے انٹرویو میں یہ بتایا کہ بعد میں وہ اسلحہ وغیرہ اور جو ساری چیزیں تھیں وہ انہوں نے طالبان کے سپورٹ کی۔ یہ وہ وقت تھا جب ابھی تک ملا عمر کا ISI سے رابطہ نہیں ہوا تھا، پاکستان سے طالبان کا تب رابطہ کوئی نہیں ہوا تھا، کوئی کنیکشن نہیں تھا، بلکہ یہ لوگ بیرونی دنیا کے لیے اجنبی تھے۔ پھر ایک ایسا واقعہ ہوا جس میں پاکستان کو ان کی اور انہیں پاکستان کی ضرورت پڑ گئی۔ افغانستان کے مرکزی حکومت میں پشتونوں کی مکمل شکست اور افغانستان میں خانہ جنگی ISI کے لیے پریشانی کا باعث بنی، لیکن ساتھ ہی وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر بھی ایک اضطراب میں مبتلا تھے، جن کا تعلق پاکستان کے معاشی راہداری کو پرامن بنانے سے تھا۔ وزیر داخلہ جو وزیر اعظم بے نظیر بھٹو تب تھیں، ان کی ہدایت پر تجارتی راستے کھلے رکھنا چاہتے تھے۔ پاکستان افغانستان سے گیس، کاٹن اور تیل کے لیے ایک راستہ بنانا چاہتا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ راستے میں افغان کے درجنوں کمانڈر کے ناکے اور ڈاکے موجود تھے۔ وہ وہاں سے جو بھی قافلہ کوئی کسی ملک کی درآمدات برآمدات ہوتی تھی وہ ان کو روک کے ڈکیٹی کرتے تھے اور لوٹ لیتے تھے۔ پاکستان نے اس چیز کو ٹیسٹ کرنے کے لیے پہلی تجارتی کھیپ ترکمانستان سے منگوائی۔ یہ 30 ٹرکوں پر مشتمل کاٹن سے لدی ہوئی کھیپ تھی، لیکن وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ راستے میں نامعلوم افراد جنگجوؤں نے اس کو روک لیا، یہ قافلہ قید ہو گیا اور کاٹن انہوں نے اپنے قبضے میں لے لی۔ اس معاشی مسئلے کا حل ایک ایسے فرد کے پاس تھا جو پیپل پارٹی کا اتحادی چیئرمین خارجہ کمیٹی اور سربراہ جمعیت علماء اسلام تھا۔ وہ شخص مولانا فضل الرحمان تھا۔ مولانا کے بلوچستان میں مدارس تھے جہاں طالبان کا آنا جانا رہتا تھا، اور وہ جانتے تھے کہ طالبان ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ تھوڑے سے تعلقات تھے مولانا صاحب کے ان سے۔ انہوں نے نصیر اللہ بابر کو اس کے بارے میں بتایا اور نصیر اللہ بابر نے طالبان سے ISI کے ذریعے رابطہ کیا۔ ٹھیک ہے، طالبان کو بھی لگا کہ اگر پاکستان کی مدد کی جائے تو ان کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، ایک مضبوط اتحادی مل جائے گا، ایک مضبوط دوست مل جائے گا، ساتھی مل جائے گا۔ طالبان نے کمانڈوز کا ایک یونٹ تشکیل دیا جس نے خفیہ کارروائی کرتے ہوئے اس کمانڈر کا سراغ لگایا جس نے وہ پاکستان کے ٹرک لوٹے تھے اور قافلے کو یرغمال بنایا ہوا تھا۔ یہ کمانڈر طالبان سے لڑائی میں مارا گیا اور 30 ٹرکوں کا قافلہ طالبان نے حفاظت سے پاکستان پہنچا دیا۔ یہ طالبان اور پاکستان کے درمیان پہلا رابطہ تھا، اور یہیں سے طالبان اور پاکستان اور سعودی عرب کی مدد ملنا شروع ہوئی۔ سعودی عرب نے القاعدہ کو طالبان میں داخل ہونے سے نہیں روکا، اور یوں اس کھیل کا آغاز ہوا جو 9/11 تک چلا گیا۔ 9/11 کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہوں گے، یا اس کی میں اس پہ ویڈیو بناؤں گا 9/11 پہ۔ اگر اس کو اب چھیڑ دیا تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، کیونکہ فی الحال ہم بات کر رہے ہیں طالبان پہ۔ تو یہ سلسلہ 9/11 تک چلا گیا۔ طالبان کو سعودی گروپ القاعدہ کا پیسہ ملا، پاکستان سے سپورٹ ملی، تو ان کے حوصلے جوان ہو گئے۔ 1994 کی سردیوں سے کچھ پہلے طالبان نے مشرقی افغان صوبے قندھار پر بآسانی قبضہ کر لیا۔ اب طالبان واپس اپنے جو ان کا ملک تھا افغانستان، اس کے علاقے چھڑوا کے انہوں نے اپنے قبضے میں لینے کی سوچی، اور سب سے پہلے انہوں نے ستمبر 1995 میں ترکمانستان سے منسلک صوبہ ہرات میں بھی طالبان نے کنٹرول لیا، اور یوں اب وہ راستہ بالکل صاف تھا جہاں سے پاکستان وسط ایشیا سے تجارت کر سکتا تھا۔ ہرات پر کنٹرول کے صرف 1 سال بعد بے نظیر بھٹو کے دور حکومت میں ہی طالبان نے کابل پر حملہ کر دیا۔ اب طالبان نے کابل پر حملہ کر دیا، جو وہ 2 لیڈر پہلے کابل پر حملہ کرنے کے بعد ہار چکے تھے، ابھی بھی انہی کمانڈر کا کابل پر قبضہ تھا، تو اب طالبان نے کابل پر حملہ کیا، اور اس بار احمد شاہ مسعود اور ربانی کی فوجیں مقابلہ نہ کر سکی، جنہوں نے پہلے 2 کمانڈرز کو مار بھگایا تھا۔ اس بار وہ طالبان کا مقابلہ نہ کر سکی۔ احمد شاہ مسعود کی فوجیں شمال میں وادی پنجشیر کی طرف پسپا ہو گئیں، اور طالبان ایک فاتح کی طرح کابل میں داخل ہو گئے۔ لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے
کہ ایک دم سے طالبان اتنے طاقتور اور احمد شاہ مسعود جیسے کمانڈر جسے بیرونی مدد بھی حاصل تھی وہ اتنے کمزور کیوں ہو گیا؟ اس کی دو بڑی وجوہات ہیں. ایک یہ کہ طالبان پشتون تھے اور پشتونوں کے بارے میں تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں, اور وہ زیادہ تر پشتون حکمران ہی کو حق کے حکمرانی دیتے تھے. مطلب جو پشتون ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر جو حکمران ہے وہ بھی پشتون ہی ہونا چاہیے. اینی ون ادر از ناٹ الاؤڈ ٹو کنٹرول آور لیڈرشپ, ان کا یہ ماننا ہے. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ طالبان کو پاکستان اور سعودی عرب ہی نہیں بلکہ امریکہ کی حمایت بھی حاصل تھی اس وقت. اور یہ بعد میں امریکہ نے اپنی فورسز, روس اور امریکہ نے فورسز, یہ تو اب کی ریسنٹلی کچھ عرصہ ہوا ہے جو فورسز انہوں نے وہاں پہ بھیجی تھی, قبضہ کرنا چاہا لیکن طالبان نے پھر ان کو مار بھگایا, وہ واپس چلی گئی. لیکن تب شروع میں طالبان کو ان کی حمایت حاصل تھی امریکہ کی. اس وجہ سے جو امریکہ کی حمایت ہے اس کی ایک وجہ بزنس تھا. وہ اس طرح کہ ترکمانستان, افغانستان اور پاکستان میں ایک گیس پائپ لائن کا منصوبہ شروع ہونے کے قریب تھا, شروع نہیں ہوا سوری, جس کا ٹھیکہ امریکی کمپنی یونین آئل کمپنی آف کیلیفورنیا کے پاس تھا. یونین آئل کمپنی آف کیلیفورنیا صرف کاروباری ادارہ ہی نہیں تھا بلکہ یہ امریکی خفیہ ایجنسیوں کا اعلی کار بھی تھا. اس کمپنی میں امریکی حکومت اور فوج کے خفیہ اہلکار کام کرتے تھے. آپ اس کو جیسے پاکستان کی فورس ہے ISI, خفیہ ایجنسی, کسی بھی ملک کی جو خفیہ ایجنسی ہوتی ہے وہ سمجھ لیں. جو خفیہ اہلکار کام کر رہے تھے وہ شاید اب بھی کرتے ہوں. اس کمپنی نے طالبان کے کابل پر قبضے سے پہلے ہی قندھار میں دفاتر بنا لیے تھے. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کا مرکزی دفتر قندھار میں اسامہ بن لادن کے کمانڈر کے بالکل سامنے تھا. جو اسامہ بن لادن صاحب کا کمپاؤنڈ تھا ان کا مرکزی دفتر اس کمپاؤنڈ کے بالکل سامنے تھا. طالبان کے مخالف کمانڈر احمد شاہ مسعود نے ایک خاتون صحافی کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ طالبان کو امریکی آئل کمپنی مالی امداد دیتی ہے اور ان کا دعویٰ تھا کہ ان کے پاس اس کے ثبوت بھی موجود ہیں. یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ 90 کی دہائی کے شروع میں جب اس ڈیل پر کام ہو رہا تھا تو پاکستان میں امریکی سفیر رابرٹ اوکلے, ان کا نام رابرٹ اوکلے تھا, جو ریٹائرمنٹ کے بعد اس کمپنی کے ایڈوائزر بن گئے. بعد میں القاعدہ کی وجہ سے امریکہ طالبان تعلقات بہت خراب ہونے کی وجہ سے یہ آئل ڈیل آگے بڑھ نہ سکی اور وہیں پہ یہ ختم ہو گئی. لیکن 9/11 کے بعد جب افغانستان کی نئی حکومت بنی تو اسی آئل کمپنی کا چیف مڈل کنسٹلینٹ افغانستان کا صدر بنا. جو اس کا چیف تھا وہ افغانستان کا صدر بنا اور اس کا نام تھا حامد کرزئی. اور یہ محض اتفاق نہیں تھا, اس کے پیچھے بھی بہت بڑی سٹوری ہے, وہ ہم کسی اور دن ڈسکس کریں گے. تو ابھی اس ویڈیو کا یہیں پہ خاتمہ کرتے ہیں, نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ کوئی بھی انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ ویڈیو آپ سے رہ نہ جائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.